आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो दुरूद तुनजीना के हवाले से है। एक रात का अमल है। इंशाअल्लाह ताला अगर आप ये अमल इस तरह से बतलाए गए तरीका के मुताबिक कर लेते हैं तो अल्लाह करीम आपको एक दिन में वो सब कुछ हासिल करवा देते हैं जो सारी जिंदगी आपको नहीं मिल सका। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बतलाया वो अमल है और ये तमाम तर जो दुरूद है इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है वो बहुत ही खूबसूरत शान बयान की गई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़े ही प्यारे तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद और सलाम का नजराना पेश किया गया है, क्योंकि जहाँ कोई चीज काम ना आए वहाँ इसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काम आता है। तो आपने निहायत यकीन के साथ आपने इसको पढ़ना है। अल्लाह करीम आपके हामी और नासिर होंगे। और ये वाकयात, ये मामलात आपसे इस वजह से जिक्र किए जाते हैं कि आपका यकीन बढ़ जाए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के जरिया से जो मांगते हैं तो अल्लाह करीम किस तरह से उनकी मुश्किलात आसान फरमाते हैं। कभी तो हाथ उठाने की देर भी नहीं होती और अल्लाह करीम जो है वो सुन लेते हैं, और कभी ऐसा होता है कि दिल से निकली हुई वो सदा भी अल्लाह करीम सुन लेते हैं जो कि आपने अभी जबान पर भी नहीं लाई हुई होती, लेकिन अल्लाह करीम आपकी इस परेशानी को सुनकर आपकी इस परेशानी को हल फरमा देते हैं। जिस तरह से उन बुजुर्ग का वाकया मैंने आपसे जिक्र किया है, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करीम इस तरह आपकी परेशानियों को खत्म फरमाएंगे, आपकी मुश्किलात को आसान फरमाएंगे, आपके मकासद को पूरा फरमाएंगे, आपकी मुश्किलात को खत्म फरमा कर इंशाल्लाह आसानियों में दाखिल फरमाएंगे। आपको हर किस्म के आफात से, बलियात से, दुश्मनों से, हासदीन से अल्लाह करीम जो है वो दूर फरमाएंगे। मालो इज्जत आपको हासिल होगा, हर मुश्किल आपकी आसान होगी, परेशानियां आपकी खत्म होंगी। बेशक दुरूद तुनजीना जो है वो दुरूद है जो हर मुश्किल, मुहिम, मसाइब और आलाम से निजात दिलाता है। इस दुरूद शरीफ को तुंजी भी कहा जाता है। इसके फजाइल जो है वो बेपनाह है और बुजुर्गान दीन ने इसको बारहा बार आजमाया है और बहुत से आम लोग भी इसको आजमाते हैं। जब भी किसी परेशानी में मुब्तला होते हैं, किसी ऐसी मुसीबत में गिरफ्तार हो जाते हैं तो फौरन से दुरूद तुनजीना को जो है वो पढ़ना शुरू करते हैं। फरमाया जाता है कि जहाँ कोई वजीफा नहीं चलता वहाँ इसमें मोहम्मद चलता है। बेशक इंशाअल्लाह ताला इसके साथ दो मुख्तलिफ वाकयात भी हैं जो मैं आपसे जिक्र करूंगी इंशाअल्लाह, जो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के हवाले से ही है। इंशाअल्लाह ताला आपने मुकम्मल तौर पर इस वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनना है। आपको मुकम्मल इसका वजीफा भी जिक्र करूंगी। अल्लाह करीम आप पर मेहरबान हो। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो है नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। इसके हवाले से जनाब गौसुल आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है कि कोई शख्स भी निहायत मुश्किल में अगर फंस गया हो तो उसको चाहिए कि बावजू मुअत्तर होकर ये दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू करे तो इसकी मुश्किल बहुत जल्द आसान हो जाती है। जो कोई भी इस दुरूद पाक को किबलारू होकर अदब व एहतराम के साथ पढ़ता है तो अल्लाह ताला के फजल से इसकी सख्त तरीन मुश्किल भी अल्लाह करीम हल फरमा लेते हैं। ये तो इंसान के अल्फाजों को मुंह से अदा करने की देर है। और इस खास तौर पर दुरूद तुनजीना के हवाले से एक वाकया जिक्र किया जाता है जो कि एक बुजुर्ग शेख मूसा के वाकया का है कि हमारे काफिला जो है वो कहते हैं कि एक बहरी जहाज में सफर कर रहा था। जहाज एक बहुत बड़े तूफान में घिर गया। ऐसा तूफान कि कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। चंद लम्हों में जहाज जो है वो डूब जाएगा ऐसा हमें मालूम हो रहा था। इस पर सवार तमाम लोग मौत के मुंह में चले जा रहे थे। और शेख मूसा फरमाते हैं कि अफरा तफरी के इस आलम में मुझ पर नींद का गल्बा आया और मुझे गनूदगी तारी हुई। इसी हालत में मैंने देखा कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए हैं और हुक्म दिया है कि तुम और तुम्हारे साथी ये दुरूद पाक 1000 मरतबा पढ़ो। मैं बेदार हुआ, इन साथियों को जमा किया, बावजू होकर हमने दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया। अभी 300 बार ही पढ़ा था कि तूफान का जोर टूटने लगा और थोड़ी ही देर में आसमान साफ हो गया, समंदर पुरसकून हो गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत से भी
اللہ کریم نے مشرف بایاب فرمایا اور ان کی پریشانی کو بھی ختم فرمایا۔ اس کے علاوہ ایک اور واقعہ جو کہ ایسے عاشق کا ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں تو ان پر درود و سلام کے نذرانے بھیجتا تھا، لیکن آخرت میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کس طرح سے خیال کرتا ہے، وہ واقعہ میں آپ سے ذکر کرنا چاہوں گی کہ ایک صاحب اپنے ہاتھ میں ہمیانی لیے ہوئے جا رہے تھے، اس کے اندر کچھ پیسے وغیرہ تھے، ایک چور قریب سے بھاگتا ہوا ہاتھ سے وہ ہمیانی ان کی چھین کر نکل گیا، تھوڑی ہی دور آگے گیا تو اس کی بینائی ختم ہو گئی، اس نے وہیں پر رونا چلانا شروع کر دیا، کہنے لگا اے لوگوں، میں نے فلاں جگہ پر ایک آدمی کی ہمیانی چھینی ہے، مجھے اس جگہ پر لے جاؤ تاکہ میں اس سے معافی مانگ لوں، وہ میری آنکھوں کی بینائی جو ہے وہ اللہ کریم لوٹا دے۔ جب لوگ اسے وہاں لائے اور ہمیانی کے مالک وہاں سے جا چکے تھے، قریب ہی ایک حجام تھا، اسے پوچھا کہ فلاں آدمی سے میں نے ہمیانی چھینی تھی، تم اسے جانتے ہو؟ اس نے کہا ہاں پہچانتا تو ہوں، نماز پڑھنے کے لیے وہ آتے ہیں، وہ جو ہو سکتا ہے اگلی نماز کے لیے یہاں سے گزریں، اگر آئیں گے تو میں تمہیں بتا دوں گا۔ چنانچہ اسے بٹھا دیا گیا، تھوڑی دیر کے بعد وہی آدمی گزرنے لگا، حجام نے کہا کہ سنو یہی وہ صاحب ہیں جو گزر رہے ہیں۔ چور نے ان کے قدموں پر گر کر معافی مانگنے لگا تو کہنے لگا کہ مجھے معاف کر دیں، جب میں نے آپ سے یہ چھینی تو میری فوراً سے میری آنکھوں کی بینائی چلی گئی۔ تو اس نے کہا بھائی میں نے تو تمہیں اسی وقت معاف کر دیا تھا۔ وہ بڑا حیران ہوا، پوچھنے لگا اگر اسی وقت معاف کر دیا تھا تو پھر میری آنکھوں کی بینائی کیوں گئی؟ تو انہوں نے کہا ہاں اس لیے کہ میرے دل میں خیال آیا کہ تم میری ہمیانی لے گئے ہو، تم نے تو ظلم کیا ہے، آخر قیامت کے دن یہ مقدمہ پیش ہوگا، اگر پیش ہوگا پھر حساب و کتاب ہوگا، اور اس طرح میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت میں جانے میں اتنی دیر ہو جائے گی، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جب آخری امتی بھی جب تک جنت میں نہ جائے گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم باہر ہی کھڑے رہیں گے۔ تو انہوں نے کہا کہ میری وجہ سے دیر نہ ہو جائے، اسی وقت میں نے تجھے معاف کیا کہ نہ مقدمہ پیش ہوگا نہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت میں جانے کے لیے میری وجہ سے دیر ہوگی۔ اس کے علاوہ یہ واقعہ بڑا ہی پر اثر، بڑا ہی پیارا واقعہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کے جو نذرانے پیش کرتے ہیں، پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا بھی خیال کرتے ہیں کہ نہ میری کوئی ایسی کوئی سنت چھوٹے، نہ میری نمازیں یا میرے فرائض چھوٹے، نہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو میں دنیا میں ان کی سنتوں کو چھوڑنے والا بنوں، نہ آخرت میں ان کو کسی بھی قسم کی ایذا پہنچانے والا بنوں۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جن کا بڑا ہی رتبہ اللہ نے فرمایا ہے کہ وہ زبان سے کچھ بھی نہ نکالے تو اللہ خود بخود ان کے مقدمے لڑ لیا کرتے ہیں۔ تو اگر کوئی پریشانی ہے، کوئی مشکل ہے، کوئی حاجت ہے تو آپ ضرور اس عمل کو کریں۔ تو آپ کی جو بھی پریشانی ہے، سب سے پہلے تو آپ باوضو ہو کر، قبلہ رو ہو کر آپ 2 رکعت نفل ادا کر لیں، اپنی جو بھی آپ کی حاجت ہے، جو بھی آپ کی پریشانی ہے اس کے حوالے سے آپ 2 رکعت نفل صلاۃ الحاجت کی نیت سے ادا کریں جس طرح عام نماز ادا کی جاتی ہے۔ پھر اس کے بعد اس مصیبت، اس پریشانی کو آپ ذہن میں رکھتے ہوئے، اس حاجت کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ اس درود تنجینا کو درود شریف پڑھنے کے بعد، یعنی ابوالآخر درود شریف پڑھنے کے بعد قبلہ رو ہو کر آپ اس کو 300 مرتبہ اگر آپ پڑھ لیتے ہیں، یہاں پر 1000 مرتبہ ذکر فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، لیکن بزرگان دین نے کہا ہے، جیسے جناب غوث العظم رحمۃ اللہ علیہ نے بھی 300 مرتبہ کی ہی جو ہے وہ تاکید فرمائی ہے۔ تو اگر آپ 300 مرتبہ ہی پڑھ لیتے ہیں تو اللہ کریم آپ کی اس پریشانی کو ایک ہی دن میں ختم فرماتے ہیں۔ تو امید کرتی ہوں آپ ضرور اس کے ذریعے سے اپنی حاجات کو اللہ کریم سے منوائیں گے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔